चलिए, आज हम माँ और मन के बारे में पढ़ेंगे। माँ और मन, जैसे हम लोग पहले पिछली क्लासेस में नोट्स एक्सरसाइज से सॉल्व कर लिए इसके कि माँ और मन के दरमियान क्या फर्क है, माँ का इस्तेमाल कहाँ होता और मन का इस्तेमाल कहाँ होता, और माँ और मन किस जुमले के लिए किस तरह से इस्तेमाल होता है। चलिए, सॉरी, चलिए बिस्मिल्लाह। व्हाट, माँ वर्सेस हु, मन। हम पहले नोट्स पढ़ते बाद में एक्सरसाइज सॉल्व करते, लेकिन आप लोग को नोट्स एक्सरसाइज इसलिए पहले सॉल्व करवाया गया क्योंकि आप लोग कंफ्यूज हो रहे थे नोट्स से। तो इसीलिए मैं पहले आप लोग को वहां पर जुमले एक्सरसाइज करवाई। अभी अब आप नोट्स देखिए, माँ और मन के दरमियान फर्क। तो ये देखिए, माँ, माँ की माना क्या है, यहाँ पर मीनिंग दे रहा, माँ की माना है वॉट, माँ की माना वॉट। जैसे इसका यूजेज क्या है, माँ का माना है वॉट और मन का माना है हु। माँ का इस्तेमाल कहाँ होता, यूज्ड फॉर इरेशनल थिंग्स। इरेशनल थिंग्स यानी गैर आकिल चीज, यानी जो अकल नहीं रखती उन चीजों के लिए लफ्ज माँ का इस्तेमाल, हर्फ माँ का इस्तेमाल होता है। एग्जाम्पल, नॉन लिविंग थिंग्स, किसी भी नॉन लिविंग थिंग्स के लिए माँ का इस्तेमाल होता है, जैसे हम पिछले क्लासेस में सीख चुके हैं। जैसे माँ कलमू, ये माँ हादा, ये क्या है, हादा कलमू, माँ सवाल के लिए आता है माँ, ये भी प्रोनाउन में से है माँ भी। और ये माँ का इस्तेमाल, माँ की माना है व्हाट, और व्हाट गैर आखिल, किसी भी गैर अकल रखने वाली चीज के लिए इस्तेमाल होता है, जैसे नॉन लिविंग थिंग्स, किताब, कलम वगैरह। या एनिमल्स में, एनिमल्स के लिए भी माँ का इस्तेमाल होता है। एनिमल्स के लिए भी माँ का इस्तेमाल होता है, प्लांट्स वगैरह के लिए भी माँ का इस्तेमाल होता है। और हमने पिछली क्लास में सीखे थे मन किसके लिए इस्तेमाल होता है, मन के माना क्या है हु। मन किसके लिए इस्तेमाल होता है, यूज्ड फॉर रेशनल बीइंग्स, यानी अक्ल रखने वाली शय, अक्ल रखने वाली चीजों के लिए हु का इस्तेमाल होता। तो अक्ल अक्ल रखने वाली क्या चीज है, नहीं, बल्कि अक्ल रखने वाले कौन है, ह्यूमन बींग। ह्यूमन, तीन चीजें हैं इसकी, थ्री कैटेगरीज है। कौन कौन आते हैं आखिर में, ह्यूमंस, इंसान आते हैं, जिन्नात आते हैं, जिन्नात आते हैं, और फरिश्ते आते हैं। कौन कौन आते हैं ह्यूमन बींग्स में आखिर में, इंसान, जिन्नात और फरिश्ते। ये जो अक्ल रखने वाली शय है उसके लिए मन का इस्तेमाल होता है, और जो बेअक्ल है, गैर आकिल है, उसके लिए माँ का इस्तेमाल होता है। ईमान, गैर आकिल मतलब जो अक्ल नहीं रखते, ठीक है, जिसको सेंस नहीं होती जो समझने की चीजों की, गैर आखिर चीज, जैसे नॉन लिविंग थिंग्स, एनिमल्स, प्लांट्स, किसी भी चीज, एनिमल्स और प्लांट्स लिविंग थिंग्स में आते हैं, लेकिन वो गैर आकिल है, ये अक्ल रखने वाले शय नहीं है, इसीलिए इसके लिए भी माँ का इस्तेमाल होता है। ईमान, बाद में ये मत बोलिए गैर आकिल समझ में नहीं आया, ठीक है। आकिल और जो अक्ल रखने वाली शय है, जैसे ही इंसान है, जिन्नात है और फरिश्ते हैं। तो यहाँ पर एक एक एग्जाम्पल दे रहे, माँ का एग्जाम्पल, जैसे व्हाट इज दिस, माँ हादा, ये क्या है, माँ हादा, ये क्या है। हम पिछले क्लासेस में पढ़ लिए, माँ के लिए हादा, हादा किताबुन, ये किताब है, इस तरह से हम जवाब देंगे। हादा कलमुन, हादा लिका बैतुन, इस तरह से। हु इज दिस, हु के माना क्या है, कौन। तो मन, हु के माना है कौन, मन, हु के लिए अरबी क्या आएगी, मन, हादा, ये, मन, हादा, मन, कौन, हादा, ये कौन है, माँ हादा, ये क्या है, मन हादा, ये कौन है। क्लियर है ना। इसके तो अच्छे से आता आप लोग को, क्योंकि ऑलरेडी हम इसका पढ़ चुके हैं, सिर्फ इसके नोट्स जी। जा रहे हैं अभी। तो इसमें मजीद में कुछ समझाने की जरूरत नहीं है ना। जी। तो अभी इसके बाद देखिए, पार्टिकल ऑफ इंटरोगेशन तो एंड आंसर्स, यानी मतलब यहाँ पर देखिए सवाल जवाब के सेशन है ये। जैसे माँ का इस्तेमाल कब होगा या हमजा का इस्तेमाल कब होगा। माँ मन का तो हम लोग देख लिए, हमजा का इस्तेमाल होगा तो हम कैसे जवाब दे रहे हो इसमें। जैसे पिछली क्लास में हम देखे थे हमारे क्लासेस में कि आ का इस्तेमाल हो रहा, हमजा इस्तेफामिया आ को कहते हैं, आ हादा बैतुन, क्या ये घर है। तो हम जवाब में बोलते ला, नहीं, या नाम, हाँ। उसके उसके मुतालिक है ये क्लास, ठीक है। ये नोट्स, दिस इज ए हाउस, दिस इज अ हाउस, दिस के माना है हादा, दिस बमाना हादा, हादा बमाना दिस, बैतुन बमाना हाउस। हादा के माना है दिस, ये, बैतुन घर, घर मतलब हाउस, ये घर है। हादा बैतुन, ये घर है। तो हादा बैतुन, ये एक सिर्फ एक जुमला था, हादा बैतुन सिर्फ एक जुमला था कि ये घर है, ये घर है, ये सिर्फ एक जुमला है। हादा बैतुन मुब्तदा खबर का एक जुमला है, हादा मुब्तदा है और मरफू है, और ये मारिफा है, बैतुन नकीरा है, खबर है, और हालत मरफू में, इनमें मरफू है, इसमें मरफू है।
यहाँ पर ये सिर्फ एक जुमला हो गया था जो मुब्तदा खबर का जुमला, ये जुमले इसमिया है। ओके, दिस इज ए हाउस। अब यहाँ पर क्या बोल रहे, इज दिस अ हाउस। अब हमको इसको सवालिया जुमले में तब्दील करना है, सवालिया जुमले में तब्दील करना है। तो हम क्या बोलेंगे, क्या ये घर है? तो इस तरह से सवालिया जुमले से बोल रहे हैं हम, हादा बैतुन, क्या ये घर है? ये जुमला था। अब इसको सवाल में बदल रहे, तो सवाल के लिए क्या इस्तेमाल कर रहे, ईज का इस्तेमाल कर रहे। ईज के माना भी है क्या, ईज के माना है क्या। तो जहां पर लफ्ज ईज का इस्तेमाल होता, वहां पर हमजा इस्तिफाम का इस्तेमाल करेंगे। हम क्या इस्तेमाल करेंगे, हमजा इस्तिफाम। ये है हमजा इस्तिफाम। हमजा, हमजा इस्तिफाम क्यों बोल रहे, इस्तिफाम के माना है सवाल के। तो यहाँ पर सवाल किया जा रहा है, इसीलिए इसको हमजा इस्तिफामिया कह रहा है, यानी ये सवाल करने वाला जुमला है। इस्तिफाम, इस्तिफाम ये हमजा सवाल करने वाला लफ्ज है। ईज के माना है क्या, दीज ये, हाउस घर, अ क्या, हादा ये, बैतुन घर, अ क्या, हादा ये, बैतुन घर, क्या ये घर है, क्या ये घर है। तो हमने क्या पढ़ा था पिछली क्लासेस में, आ जब आएगा तो हम जवाब में क्या बोलेंगे, या तो ला बोलेंगे या तो नाम बोलेंगे। तो यहाँ पे क्या बोले, प्रिफिक्सिंग हमजा टू ए स्टेटमेंट टर्न्स इनटू ए क्वेश्चन, यानी ये सिर्फ हादा बैतुन एक जुमला था। जब इससे पहले हम हमजा को प्रीफिक्स करेंगे, जब हमजा को यहाँ पर लाएंगे इससे पहले, तो ये जो जुमला है, ये जो स्टेटमेंट है, वो किस में टर्न हो जाएगा, क्वेश्चन में टर्न हो जाएगा। यानी ये एक था जुमला, जुमले इस्मिया, लेकिन हमजा आते ही ये जुमला क्या बन गया, जुमले इस्तेफामिया बन गया, यानी क्वेश्चन वाला जुमला बन गया। ये क्वेश्चन में तब्दील हो गया। पहले सिर्फ एक बात हो रही थी यहाँ पर कि ये घर है, लेकिन हमजा आने के बाद सवाल हो गया कि क्या ये घर है, शक वाला सवाल है ये, क्या ये घर है, अहादा बैतुन, क्या ये घर है। तो इसके जवाब में बोल रहे, यूज्ड इन द कॉन्टेंट्स हमजा, कॉन्टेक्स्ट हमजा। इस कॉन्टेक्स्ट में जो हमजा का इस्तेमाल हुआ है, उस हमजा को कहते हैं हर्फुल इस्तिफाम। हर्फुल इस्तिफाम यानी इस्तिफाम वाला हर्फ, सवालिया हर्फ। अब इसके जवाब में हम बोलेंगे ला, नहीं, मीन्स ला के माना नो, नाम हाँ, हाँ नाम के माना यस। ला एंड नाम आर कॉल्ड हुरूफुल जवाब। तो इसके जवाब में हम जो नाम और ला कह रहे हैं, क्या ये घर है, अगर ये वाकई घर है तो फिर हम बोलेंगे हाँ नाम ये घर है। तो नाम के लिए क्या अरबी इस्तेमाल करेंगे, हाँ के लिए हम क्या अरबी इस्तेमाल करेंगे, नाम। क्या इस्तेमाल करेंगे, नाम। नाम के माना क्या है, हाँ नाम। हाँ नाम के माना क्या है, हाँ, हाँ ये घर है, हाँ ये घर है। तो नाम हादा बैतुन, हाँ ये घर है। तो ये जो नाम है, ये कौन सा हर्फ है, हुरूफुल जवाब, हर्फुल जवाब है। ये हर्फ की जमा हुरूफ है, हर्फ सिंगुलर है, हुरूफ प्लूरल है। हर्फ सिंगुलर और हुरूफ प्लूरल है। तो यहाँ हर्फुल जवाब बोलेंगे खाली नाम बोले तो। अब अगर नाम और ला दोनों मिला के बोल रहे, क्या ये घर है, वो तो नहीं, ये मस्जिद है। तो हम क्या बोलेंगे, ला, ला हादा बैतुन, नहीं ये घर नहीं है। हादा मस्जिदुन, हादा मस्जिदुन, ये मस्जिद है। तो हम क्या बोल रहे हैं यहाँ पर, नहीं ये घर नहीं है, बल्कि ये एक मस्जिद है। तो यहाँ पर ये जो नाम और ला का इस्तेमाल हुआ है, ये नाम और ला को हम हुरूफुल जवाब कहते हैं। क्लियर है इतना, कौन कौन, जी। नाम और ये ला, हमजा इस्तिफामिया के जुमले के जवाब में ही नाम और ला का इस्तेमाल होता है। ये हमजा हुर्फुल, हर्फुल इस्तिफाम है, एक हर्फ है इसलिए इसको हर्फ बोल रहे, हर्फुल इस्तिफाम है। और हर्फुल इस्तिफाम के जवाब में हमको कुछ बोलना हो तो हम या तो ला का इस्तेमाल करेंगे या तो नाम का इस्तेमाल करेंगे। क्लियर। मेरा एक सवाल है, जी, अगर ये नाम और ला का जुमले में, तो हम इस जुमले को क्या कहेंगे, जैसे उसको तो हम जुमला इसमिया नहीं करेंगे, अगर हमारा हमजा आता है शुरू में सवाल के फॉर्म में, तो उसको कहते हैं हम ये भी जुमले इसमिया ही जुमला कहलाता है। इस्तफामिया, इसको क्या जुमले, कहेंगे? जुमले इसमिया ही कहलाता है। फिर यहाँ पर अलबत्ता आप आगे आपको मिले आएगा जब हम जुमले इसमिया कौन सा है, ये खबरिया है, ये इंशाया है, ये सवालिया जुमला किस में आता है, ये आगे इसमें अच्छा, आएंगे आपको जुमले की। तो उसमें आप सीख लेंगे लेकिन ये कि जुमला जुमले, इसमें ही लेकिन कहलाएगा? जुमले इसमिया ही कहलाएगा। अब ये मुस्बित या ओके। मनफी, मुस्बित में हाँ हो रहा है, मनफी में ना हो रहा है, तो ये जुमला या तो मुस्बित का ओके। हो गया या मनफी का हो गया, ये भी जुमले इसमिया। ये जुमले इसमिया में ही एक जुमला होता है, जुमले इंशाया, जुमले खबरिया, इस तरह के। तो ये जुमले आगे जी। आप सीखेंगे इंशाल्लाह, अभी बहुत आगे जाना है इंशाल्लाह। उसके लिए। मगर ये जुमले इसमिया ओके। होता है। ओके। इतना क्लियर है ना सबको, आगे बढ़ेंगे। जी। ज्यादा तो नहीं हो जा रहा ना अनु? सिस्टर मेरा एक सवाल है सिस्टर। जी,
جی یہ حروف استفہام جو ہے ایسے اور بھی ہے حروف یا صرف حمزہ حمزہ ہی اور ہے؟ حل دو ہی ہے یہ. حل. حل ٹھیک ہے اوکے. اور حل حروف جواب بھی صرف یہ دو ہے کیا صرف اور دو ہے؟ ہے، لا اور نا، ہاں یا نا. اچھا اوکے. ٹھیک ہے. میں حل اور حمزہ کا ڈیفرنس آپ لوگ کو بتا دی تھی پچھلے کلاس میں، کہ حل کسی بھی مطلب کامن چیز کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور حمزہ کسی کلاسیکل چیز کے لیے استعمال ہوتا ہے. خاص طور پہ تو قرآن مجید میں حمزہ کا زیادہ استعمال کیا گیا ہے. کوئی خاص کسی بھی کلاسیکل چیز کے لیے، اسٹینڈرڈ چیز کے لیے حمزہ کا استعمال ہوتا ہے، اور یا پھر کوئی کامن ایسے ہی چیزوں کے لیے لا کا حل کا استعمال ہوتا ہے. حل ہادہ بیتن، کیا یہ گھر ہے، اس طرح سے. یہاں پر بیتن میں ہم حل بھی لا سکتے ہیں، حمزہ بھی لا سکتے ہیں، لیکن یہاں پر حمزہ استفہامیہ کا چیپٹر ہے آپ کو، اس لیے حمزہ استفہامیہ سے سمجھایا گیا. تو یہاں پر آئیے پریپوزیشن. اب ہم پڑھیں گے پریپوزیشن. ہم لوگ پڑھے تھے پریپوزیشن کے بارے میں، یعنی جملے کو اب تک ہم لوگ دیکھیں حرف مرفوع والے جملے. اب تک ہم مرفوع پڑھ رہے تھے، یہاں سے دیکھیے الگ چیپٹر سٹارٹ ہو گیا بالکل. اب تک ہم جملے اس میں مرفوع والا جملہ پڑھ رہے تھے، یعنی کب کب پیش آتا ہے یہ دیکھ لیے. جب انہیں سبجیکٹ ہو، مبتدا ہو تو اس پر پیش آتا ہے، اور سبجیکٹ کے ساتھ جو خبر آ رہی ہے وہ اگر ایک جملے پر مکمل ہو تو اس کو بھی مرفوع ہوتا ہے، ادروائز اس کے اعراب چینج ہو سکتا ہے. اس طرح سے ہم لوگ پڑھے تھے کہ جملے اسمیہ پر کب دمہ پیش آتا ہے. اب ہم دیکھیں گے اس کے اوپر زیر کب آتا ہے. ہم تین پڑھے تھے ناؤن اینڈنگز میں، تین چیزیں دیکھے تھے. ایک تھا زبر، ایک تھا زیر، ایک تھا پیش. دمہ، فتحہ، کسرہ. تو اب ہم دمہ والا پڑھ لی، اب ہم کسرہ والا پڑھ رہے ہیں کہ کب کسرہ آتا ہے، اسم پر کب کسرہ داخل ہوتا ہے. اوکے. تو یہ ہے جی پریپوزیشن. پریپوزیشن کسے کہتے ہیں؟ حروف جر کو پریپوزیشن کہتے ہیں. اور پریپوزیشن حروف جر جس بھی لفظ پر داخل ہوتا ہے اس لفظ کے آخری حرف کو کسرہ دیتا ہے. اس وجہ سے اس لفظ کو کیا کہتے ہیں ہم؟ مجرور. اس کو کیا کہتے ہیں؟ مجرور. یعنی جس لفظ پر کسرہ داخل ہوا ہے، جس لفظ کے آخری حرف پر کسرہ داخل ہوا ہے، اس کو آپ مجرور کہتے ہیں. جیسے اب تک ہم لوگ اس میں مرفوع پڑھے، اب ہم پڑھ رہے اس میں مجرور. اس کے بعد ہم پڑھیں گے اس میں منصوب. ٹھیک ہے. اب ہم لوگ مرفوع دیکھ لیے، اب دیکھ رہے مجرور. ہم پیش کا ہو گیا، اب زیر کے لیے آئیے. تو زیر کے لیے ہم کو کس کی ضرورت پڑے گی؟ پریپوزیشن کی ضرورت پڑے گی. کس کی ہوگی؟ پریپوزیشن. پریپوزیشن یعنی حروف جارہ. حروف جارہ کل کتنے ہیں؟ 17 ہے. یہاں پر آپ کو چند حروف جارہ کی مثالیں دیتے ہوئے بتا رہے ہیں. تو یہاں پہ کیا بتا رہے؟ دیکھیے حروف جر کس کو بتا رہے؟ لٹرل میننگ اس کا کیا ہے؟ حرف جر کا پارٹیکل آف پلنگ. پارٹیکل آف پلنگ. پارٹیکل ایک حرف ہے، یعنی پلنگ. پلنگ کا معنی بدلنا. کیسے؟ یہاں پر دکھا رہا دیکھیے آپ کو البیتو. البیتو کے معنی ہے گھر. البیتو. اب اگر یہ خالی تھا البیتو، کیا تھا یہ؟ البیتو. اوکے. البیتو. تو اب یہ البیتی کے اوپر ہے پیش. البیتی کے اوپر کیا ہے؟ پیش. صرف یہ ایک لفظ مبتدا کا ہے تو یہاں پر اس کے اوپر آیا پیش. اب ہم جو ہے اس سے پہلے البیتو سے پہلے حرف جر، ان میں سے کوئی بھی حرف جر داخل کر لو. یہاں پر آپ کو فی بتا رہا، میں کسی اور ایگزامپل دیتی ہوں. الا. یہ الا نہیں جو ہے من دے لکھیں گے. من البیتی، گھر سے. کہاں سے گیا زید؟ گھر کے باہر، گھر سے گیا. تو یہاں پر ہم من کا ایگزامپل دیکھیں گے. من البیتی کیا ہو گیا؟ من. تو یہ من حرف جر آنے کی وجہ سے، ایک سیکنڈ، تو یہاں پر دیکھیے من حرف جر آ گیا. یہ تھا بیتو. اب من حرف جر آنے کی وجہ سے یہ پیش کس میں بدل جائے گا؟ یہ پیش کسرہ میں بدل جائے گا. کیوں کسرہ میں بدل جائے گا؟ کیونکہ اس سے پہلے حرف جر من آیا ہے. حرف جر من نہیں آیا تو اس کے اوپر پیش تھا، لیکن حرف جر من آنے کی وجہ سے اب یہ پیش کس میں تبدیل ہو گیا؟ کسرہ میں. من البیتی. کیا ہو گیا یہ؟ من البیتی. الف لام آنے کی وجہ سے اس کو کسرہ آیا ہے، تنوین نہیں آیا، ادروائز تنوین میں ڈال سکتے تھے ہم. تو من البیتی. تو یہ کیا ہے؟ پریپوزیشن. جب بھی کسی بھی اسم پر، کسی بھی ناؤن پر پریپوزیشن کا حرف جارہ کا کوئی حرف داخل ہو تو وہ اپنے بعد والا اسم، یعنی من کے بعد جو اسم ہے، اپنے بعد والے اسم کے آخری حرف یہاں پر تا ہے، آخری حرف کو کسرہ میں بدل دیتا ہے. تو اس کے اوپر اصل تو تھا دمہ، لیکن حرف جر من داخل ہونے کی وجہ سے یہ کسرہ ہو گیا ہے. کیا ہو گیا؟ یہ کسرہ. تو من کیا ہے؟ یہاں پہ بتا رہے من حرف جر. من کیا ہے؟ حرف جر. من کیا ہے؟ حرف جر. حرف جر مطلب پریپوزیشن. جو حرف ہے یہ من، جو حرف ہے یہ حرف جر کا حرف ہے. کس کا حرف ہے یہ؟ حروف جارہ میں کا ایک حرف من ہے. تو اسے ہم بولیں گے حرف جر. حرف
जर। ओके, ये है हरफे जर। और ये बैत क्या है यहाँ पर, मिन बैत पर दाखिल होने की वजह से बैत क्या हो गया, कसरा है, तो बैत यहाँ पर क्या है, हालते जरी में। बैत यहाँ पर क्या है, हालते जरी, हालत जरी में है, तो इसलिए इसको क्या बोल रहे हैं हम, इसमें मजरूर। क्या बोल रहे हैं इसको, ये है तो इस्म ना बैत, तो किस कौन सी हालत में है, जर की हालत में, मजरूर की हालत में है, तो इसीलिए हम इसको बोल रहे हैं इसमें मजरूर। क्या बोल रहे हैं हम इसको, इसमें मजरूर। आ गया इतना समझ में। मिन हरफ जर है और बैत मजरूर हाल इसम है, और ये इसम कौन सी हालत में है, जरी जेर कसरा की हालत में है, तो इसे क्या बोलेंगे हम, मजरूर, इसमें मजरूर। मिन हरफ जर आने की वजह से बैत को कसरा आ गया। अब ये जार और मजरूर, जार एंड मजरूर मिलकर यहाँ पर क्या बता रहे, जार और मजरूर दोनों को एक जगह कर देंगे, जार मजरूर मिलके एक मुताल्लिक बनता हुआ, एक अलग बहस है लंबी, बस इतना ध्यान में रख लो कि ये जार और मजरूर किस तरह से मिन, मिन आकर हुर्फे जर आकर ताकि दम्मा को कसरा में बदल दिया है, इसको बोलते हैं पार्टिकल ऑफ पुल्लिंग। ये है हरफ जर का काम। क्लियर है, इतना समझ में आ गया सबको। जी। चलिए अब यहाँ पर देखिए इसके एग्जाम्पल्स ऑफ प्रीपोजिशन। प्रीपोजिशन के एग्जाम्पल्स दे रहे, फी के माना है में, इन, अला के माना है ऑन, पर, मिन के माना है फ्रॉम, इला के माना है टू। तो ये 17 हुर्फ जारा में अक्सरियत के साथ इन ये चार इस्तेमाल होते हैं, घर में, किताब मेज पर, मस्जिद से, या स्कूल की तरफ, इस तरह से। बाकी के वो बहुत कम इस्तेमाल होते हैं हुर्फ जारा, बस ये चार हुर्फ जारा आपको कसरत से इस्तेमाल होते हैं। अब यहाँ पे क्या बता रहे, वेन अ नाउन इज प्रिसीडेड बाय अ प्रीपोजिशन, जब भी नाउन से पहले प्रीपोजिशन आएगा, यानी हरफ जर आएगा इसम से पहले, तो इट इज सेड टू बी इन जेनेटिव केस, यानी वो इसम क्या हो जाएगा, जब भी किसी भी इसम से पहले हुर्फ जर दाखिल होगा, तो हुर्फ जर क्या करेगा, उसके बाद जो इसम आया है उस इसम को कसरा में बदल देगा, कसरा में बदल देगा। जेनेटिव केस यानी वो हालत मजरूर में हो जाएगा, तो वो इसम क्या बन गया, ये इसम हालत मरफू में था, तो इसम मरफू से क्या हो गया, इसमें मजरूर हो गया। ना क्लियर है, मरफू से मजरूर किस तरह बन गया। नाउन एंडिंग्स में हम पढ़े थे, नाउन एंडिंग में कभी फतहा आता है, कभी दम्मा आता है, कभी कसरा आता है, तो हमने दम्मा वाले मिसालें देख लिए हैं, अब हम देख रहे हैं कसरा वाले मिसाल, यानी हमने पेश वाले देख लिए, अब हम देख रहे हैं जेर वाले मिसालें। क्लियर। जैसे वेन अन, अब यहाँ पे क्या बोलते हैं, द हाउस, जैसे एक एग्जाम्पल दे रहे हैं, अल बैतु इन द हाउस, फिल बैती या मिन अल बैती घर से या घर में, ये था अ हाउस, बैतुन इन अ हाउस। अ हाउस, सिर्फ अ हाउस के लिए बैतुन का इस्तेमाल होता है, घर के अंदर बोलना है, तो फी बैतिन इन अ हाउस, या मिनल बैती मतलब फ्रॉम अ हाउस, फ्रॉम दी हाउस, सॉरी, फ्रॉम दी, मिनल बैती फ्रॉम दी हाउस। फिल बैती इज अ शुबहुल जुमला, यानी ये शुबह जुमला है। शुबह जुमला मतलब क्या, ये मतलब पूरा, एक्चुअली ये जुमला तो बन गया है। अल बैतु फिल बैती, ये जार मजरूर मिलके मुतालिक हो गया, सिर्फ एक जुमला बना है। मैं आप लोग इससे पहले सिखाई थी तहकीक इस तरह से होती है, एक शुबह लफ्ज महफूज मानते हम, पोशीदा मानते, वहां पर वो जाहिर न हो, कोई भी फेल का मुतालिक, फेल का ही मुतालिक बनता है, तो ये मुकम्मल जुमला नहीं है। यहाँ पर देखिए, इट लुक्स लाइक ए सेंटेंस, ये सेंटेंस जुमले की तरह लगता है, बट इज नॉट वन, लेकिन ये जुमला नहीं है, ये मुकम्मल जुमला नहीं है। ये जुमले की तरह फिल बैती घर में बात समझ में आ गई है, लेकिन ये पूरा मुकम्मल जुमला नहीं हो सकता, क्योंकि इससे पहले कोई फेल आना पड़ता। ये जब मुतालिक मिन जार मजरूर मिलकर एक मुतालिक बनता है, ताल्लुक रखने वाला, किससे ताल्लुक रखता है ना, फेल से ही ताल्लुक रखता है, तो इससे पहले फेल आना जरूरी है। जैसे ज़हबा ज़ैदुन, ज़हबा गया, ज़ैदुन घर, घर से, मिनल बैती घर से, ज़हबा ज़ैदुन मिनल बैती, ज़ैद घर से गया, इला की तरफ, मस्जिदी मस्जिद की तरफ। इस तरह से जुमला पूरा हो तो वो पूरा जुमला जुमला इसमिया या जुमला फ़िअलिया बनता है, लेकिन जहाँ हर्फ जर का मुतालिक बनता है तो वो जुमले फ़िअलिया ही होता है। यहाँ पे ये जो जुमला है ये क्या बता रहे, शुबह जुमला है, ये मुकम्मल जुमले की तरह लगता है, लेकिन ये है नहीं जुमला। ओके, क्लियर है इतना। ये शिब्बातुल जुमला जो है, ये इसका मतलब है कि ये जुमला मुकम्मल नहीं है।
شبہ الجملہ، شبہ جملہ ہے، جملے ہی کی طرح ہے، ہاں یہ جملے کی طرح لگتا ہے، لیکن شبہ کے معنی ہے مشابہ، اس جیسا، جملے جیسا اچھا ہے، مشابہ. ہاں بٹ اٹ از ناٹ اوکے وہی، لیکن لیکن مکمل جملہ نہیں ہے کیونکہ اس سے پہلے کوئی لفظ اسم یا فعل لانا پڑے گا، اسم یا فعل تو اوکے آئے گا ہی آئے گا اس میں کسی طرح، اگر اوکے فعل نہیں بھی لکھا ہوتا، خالی زید من البیتی لکھ دیتے یا زید فی البیتی لکھتے، زید گھر میں ہے، تو بھی یہاں پر فعل کو پوشیدہ ماننا پڑتا تھا ہم کو، تو مطلب یہ جملہ مکمل نہیں ہے، جملے کی طرح یہ ہے لیکن یہ جملہ نہیں ہے، بس بات ادھوری اوکے ہے یہاں پر، پوری مکمل بات نہیں ہے، اوکے. ادھوری بات ہے صرف، گھر میں تو گھر میں کیا، گھر میں کیا کپڑے، کتابیں، کون، انسان، جانور، کیا ہے بولنا چاہ رہے آپ گھر میں، کیا بولنا چاہ رہے گھر میں، گھر سے کیا، تو بات پوری سمجھ میں نہیں آ رہی ہے، یہ جملہ مفید نہیں ہے، یہ جملہ مکمل نہیں ہوا ہے، مفید نہیں ہے جو پوری پوری بات دے رہا ہے، جملے غیر مفید ہے، یہ غیر مفید مطلب وہ جملہ جو پوری مکمل بات نہ دے، ٹھیک ہے. اوکے اب یہاں پر دیکھیے، اب پریپوزیشن کے ایگزامپلس دے رہے قرآن مجید سے، جیسے یہاں پر بتا رہے علا، علا کا مطلب معنی ہے پر، علا کے معنی ہے پر، آن، لو انزلنا، جب کہ ہم نے نازل کیا تھا، ہاد القرآن، قرآن کو، علا جبل، علا کے معنی ہے پر، تو کس طرح سے قرآن مجید میں ان حروف کا استعمال ہوا ہے وہ آپ کو بتا رہے ہیں یہاں پر، علا، علا جبل، پہاڑ پر، علا کے معنی ہے پر، تو یہاں پر علا حرف جر آنے کی وجہ سے جبل کے نیچے کسرہ آیا ہے، ادروائز ہی جبل کے اوپر زبر یا پھر زیر یا پھر پیش کچھ بھی ہو سکتا تھا، لیکن یہاں پر علا حرف جر آنے کی وجہ سے، علا حرف جر آنے کی وجہ سے یہاں کے جبل کو کسرہ آیا ہے، جبل کو کیا آیا ہے، کسرہ آیا ہے، کلیئر ہے اتنا. اور جبل کو کسرہ آیا ہے، اور جبل، جبل یہاں کون سا اسم ہے، یہ اسم مجرور ہو گیا، اور یہ یاد رکھیے یہ حروف جارہ صرف اسم پر داخل ہوتے ہیں، فعل پر داخل نہیں ہوتے ہیں، تو یہ جبل اسم ہے، تو اب یہ کون سی حالت میں ہے، مجرور میں ہے، تو حالت مجرور، تو اس کو کیا بولیں گے، اسم مجرور، کیا ہوا اب انہیں، اسم مجرور، اور یہاں پر انہیں نکیرہ ہے یا معرفہ، تو انہیں نکیرہ ہے، کیوں، کیونکہ اس کے اوپر تنوین آیا ہے، اگرچہ کہ یہاں پر الف لام داخل ہوتا تو یہ علی الجبلی ہوتا، یہاں پر الف لام نہیں ہے، یہ نکیرہ ہے، اسی لیے اس پر تنوین آیا ہے دو زیر، اور اللہ حرف جر داخل ہونے کی وجہ سے جبل کو کسرہ آیا ہے، ٹھیک ہے. جی سب کو سمجھ میں آ رہا ابھی، حرف جارہ کا جی، استعمال، لیکن کیا آواز وہ ہو گئی، دور سے آ رہی تھی. جی آپ کا آواز تھوڑا سا سلو ہو گیا ابھی، جو بولا ایکسپلین کیا وہ تو سارا کچھ سمجھ آ گیا. الحمدللہ، کسی کو کوئی ڈاؤٹ تو نہیں ہے نا اس میں، جی نہیں. چلیے الحمدللہ. چلیے اس کے بعد یہاں پر من بتا رہے، من خلق پیدا فرمایا انسان کو، خلق الانسان پیدا فرمایا انسان کو، کس سے، من کے معنی کیا ہے، سے، یہاں پر علا کے معنی تھی آن، ہی کریٹڈ مین فرام، من کے معنی کیا ہے، فرام، سے، من کے معنی کیا ہے، فرام، سے، من کے معنی سے فرام، تو من حرف جر آنے کی وجہ سے علق، علق کس کو کہتے ہیں، ایک خون کے ٹکڑے کو کہتے ہیں، وہ جو کہا جاتا ہے نا خون کے لوتھڑے سے ہم نے انسان کو پیدا فرمایا، تو وہ ہے، تو علق، علق، من علق، علق سے، تو من حرف جر آنے کی وجہ سے علق کے نیچے کسرہ آیا ہے، اور علف نکیرہ ہے، اس پر الف لام داخل نہیں ہوا ہے، اسی لیے اس کو ہم تنوین سے ریپریزنٹ کیے ہیں، یہاں پر اللہ تعالیٰ نے اس کو تنوین سے ریپریزنٹ
کیا ہے. من علقن، من علقن کلیئر ہو گیا. قرآن مجید میں یہاں پر اب تک ہم نے دیکھ لیے تھے قرآن مجید میں کہاں کہاں زبر آتا ہے، سوری پیش کا ہم لوگ دیکھے تھے، کہاں کہاں پیش یعنی دمہ کہاں کہاں آتا ہے اور کیوں آتا ہے، کس صورت میں آتا ہے. جب کسی بھی لفظ پر دمہ آتا ہے تو وہ دمہ کیا کہلاتا ہے، وہ دمہ والا لفظ کیا کہلاتا ہے. اب ہم دیکھ رہے ہیں قرآن مجید کے لفظوں میں کسرہ بھی داخل ہوا ہے، تو وہ کسرہ کیوں داخل ہوتا ہے، کس صورت میں داخل ہوا ہے، اور جب انہیں اس پر کسرہ داخل ہوتا ہے تو یہ لفظ کیا کہلاتا ہے. اگر اس پر 2 زیر آئے تو یہ کیا کہلا رہا ہے، 1 زیر آئے تو کیا کہلاتا ہے. اگر اس پر الف لام داخل ہو تو کیا بن رہا، اگر الف لام داخل نہ ہو تو کیا بن رہا. یہ ہم تحقیق کر رہے ہیں قرآن مجید کے لفظوں کی، اعراب کی. ابھی تو ہماری صرف اعراب کی تحقیق چل رہی. ٹھیک ہے، کلیئر ہے اتنا. من علقن، علق سے، ہمیں من کے معنی ہے فرام، من حرف جر آنے کی وجہ سے علق کو کسرہ آیا ہے. اوکے ایک کوشچن اور پوچھ لوں. جی. میں یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کہ جیسے ابھی آپ نے بتایا کہ فعل پہ حرف جر داخل نہیں ہوتا، صرف اسم پہ آتا ہے، تو کیا فعل مبنی ہوتے ہیں؟ نہ نہ نہ، فعل مبنی نہیں ہوتے. صرف فعل میں فعل ماضی مبنی ہوتا ہے، فعل مضارع معرب ہوتا ہے. اوکے، تو پھر یہ فعل صرف شروع میں ہی آتا ہے، مطلب کیونکہ اس پہ حرف جر، اگر حرف جر کے بعد کیا فعل آتا ہے یا نہیں آتا ہے؟ آ سکتا ہے لیکن حرف جر کے فوراً بعد والا لفظ فعل نہیں ہوتا. جیسے یہاں پر دیکھیے خلق اوکے. فعل ہے، یہ خلق ہوں. فعل ہے، تو یہ جملے کے شروع میں آتا ہے فعل. جملہ جو بھی شروع اوکے. ہوتا ہے فعل کا، فعل سے ہی شروع ہوتا ہے. بولنے میں ٹرانسلیشن میں اچھا. فعل بعد میں آتا ہے، لیکن عربک کے ریٹرن میں پہلے فعل کو لایا جاتا ہے. اب یہاں پر من علق بات مکمل ہو گئی، پھر اس کے بعد جملہ اور ہوں. کنٹینیو ہو رہا ہے، تو یہاں پر فعل اور لا سکتے تھے، فعل اور آ سکتا ہے ہوں. یہاں پر. خلق الانسان، اوکے. پھر خلق جعل، اس طرح سے. اس کے اوکے، بعد یہ بات مکمل لیکن ہو پھر گئی، اس پھر کے فعل بعد کا استعمال ہوگا. لیکن اگر مطلب ایک لفظ آ جاتا ہے حرف جر کے بعد اسم، اس کے بعد اگر فعل آتا ہے تو اس میں کوئی چینجز نہیں ہوں گے، مطلب جس طرح ہاں سے وہ ہوگا ہاں، اسی طرح سے نہیں ہوگا. نہیں، اس سے کوئی چینجز اوکے. نہیں ہے. اس لیے میں یہاں پر آپ کو ابھی کیا بولی، اوکے. حرف جر اپنے ہوں. بعد والے اسم، صرف اپنے بعد والے اسم میں ہی چینجز کرے گا نا، اس کے بعد اس کا کوئی عمل دخل نہیں ہے. صرف اس کا عمل صرف کہاں ایک تک ہے، اسم پہ. اس کے فوراً بعد جو لفظ آیا ہے اس کے بعد والے لفظ پر ہی اس کا عمل ہوتا ہے، اس کے بعد والے لفظ پر اس کا کوئی عمل نہیں ہوتا. اچھا، یعنی اللہ کے بعد اگر اور ایک اسم آئے گا تو وہ اپنی حالت میں رہے گا، اس میں چینجز نہیں ہوں گے. نہیں، اگر اسم آ رہا اور وہ اسم موصوف صفت والا ہوتا تو ہوتے، جیسے رحمان ہے اور رحیم ہے، تو من یہاں پر آتا اوکے. من الرحمانی رحیمی، اس طرح سے ہوتا تھا. اوکے. اوکے، 2 وہ الگ اسم چیز، ایک ٹھیک. جگہ جمع ہو جائے اور وہ موصوف صفت کی صورت میں ہو، تو جب اس کے اوپر پہلے والے پہ جو اعراب ہوگا دوسرے والے پہ بھی وہی اعراب ہوگا اوکے. موصوف اوکے، صفت ٹھیک. کا. فعل آیا تو اس کو فعل پر کوئی عمل نہیں ہوگا. اوکے، تھینک یو. ٹھیک ہے؟ سسٹر ایک سوال. جی. اور یہ کیسے ڈیسائیڈ ہوگا کہ اگر ایک زیر ہوگا یا 2 تنوین لگا ہوگا کیا؟ ہاں، یہ تو کامن ہے نا، بہت ہم سیکھ چکے ہیں. یہاں پر اگر الف لام ہوگا تو 1 زیر ہوگا، اگر الف لام نہ ہو تو 2 زیر ہوگا. ٹھیک ہے سسٹر. معریفہ اور نکیرہ ہے، اگر معریفہ ہو تو ایک آئے گا کسرہ، اگر معریفہ نہ ہو تو کسرتین ہو جائے گا وہ. ٹھیک ہے، چلیے یہاں پر آئیے. اب جی. الا کا کس طرح سے استعمال ہو رہا ہے، دیکھیے انا، بے شک، الا کے معنی ہے کی طرف. الا کے 2 معنی ہوتے ہیں، ایک ہوتا ہے کی طرف، ایک ہوتا ہے کو کا استعمال کب کریں گے، جب ذہبا، فعل ذہبا کا استعمال ہوتا ہے تو وہاں پر کو کا استعمال کریں گے، ادروائز الا کے معنی کی طرف استعمال کریں گے. چاہے کو ہو چاہے کی ہو، انگلش میں اس کو بولیں گے ٹو وی شیل بٹ ریٹرن ٹو. الا کے معنی ہوتا ہے ٹو، بے شک ہم لوٹیں گے. الا کے معنی ہے کی طرف، الا کے معنی کی طرف، ایکچوئل میں کی طرف معنی ہے اس کے، جب ذہبا کے ساتھ آئے گا تو ہم اس کو کے معنی لیں گے. ٹھیک ہے. ربنا ہمارے رب کی طرف، ربنا رب کی، ربی رب، نہ ہمارے، یہ نہ ضمیر ہے. آگے چیپٹر میں انشاءاللہ اس کے فوراً 1-2 چیپٹر بعد ہی آپ کو یہ ضمائر سکھائے جائیں گے، وہاں پر آپ لوگ جب یہ نہ ذہن میں رکھ لیجیے، نہ ضمیر ہے. آگے ہم دیکھیں گے چیپٹر میں کہ نہ ضمیر کہاں پر استعمال، کیسی کون سی ضمیر ہے یہ. ٹھیک ہے. ربنا ہمارے رب کی طرف، ربنا ہمارے رب. تو یہاں پر الہ حرف جر آیا ہے، تو یہاں پر ربنا کی، یہاں پر اب آپ لوگ کس پہ
एराब देखेंगे, क्या बा पे देखेंगे या ना पे देखेंगे कसरा? बाप है। बा पर देखेंगे। क्यों? क्योंकि ये ना जमीर है। ये ना क्या है? जमीर है। तो जमीर का एराब, जमायर का एराब नहीं बदलता। रब्बी में ना का इस्तेमाल हुआ है। रब्बी ये है इस तरह से, रब्बी ना, रब्बी ना, तो ये ना को नहीं देखेंगे हम। ये रब्बी के रब्बू को, ये असल पेश था, जेवर था, जो भी था। तो यहाँ पर इला हरफे जर आने की वजह से हम रब्बी को क्या कर दिए? कसरा लगा दिए। रब्बी को क्या कर दिया हम यहाँ पर? कसरा लगा दिए। इला रब्बिना, हमारे रब की तरफ। रब्बिना, इला हरफे जर आने की वजह से रब को कसरा आया है। ये ना जमीर है, तो इसलिए ना का एराब नहीं देखेंगे, बल्कि रब के बा पर जो एराब दाखिल हुआ है उसको हम देखेंगे। ओके। इसी तरह फी का इस्तेमाल देखिए। फी है, फी हरफ जर दाखिल होने की वजह से लैलतिन को कसरा आया है। लैलती, इन्ना बेशक, अंजलना हमने नाजिल किया, बेशक हमने नाजिल किया, फी में लैलती कद्र, लैलतुल कद्र, लैलतुल कद्र में, यानी हम कलाम पाक को हमने, इन्ना अंजलना हूँ, अंजलना या अंजला फेले मुजारे है, ना हमने, हूँ उसको, हूँ जमीर है। ये आप लोग को नेम्स इसलिए बोल रही हूँ, आगे चैप्टर में ये आने वाला है आपको। बेशक हमने इसको नाजिल फरमाया कुरान मजीद को। फी क्या है? हरफे जर। फी हरफे जर आने की वजह से लैलतीन को क्या आया? कसरा आया। लैलती को क्या आया? कसरा आया। फी हरफे जर आने की वजह से ये ता के नीचे का एराब देखेंगे हम। ये ता के नीचे क्या आया? कसरा आया है। फी लैलतिल कद्र, यहाँ पर हाँ, फी हरफे जर आने की वजह से लैल के माना है रात, लैल के एक्चुअल माना है क्या है? रात। तो हमने यहाँ पर फी हरफे जर आने की वजह से लैल को, लैलती को कसरा आया है। आप ही कदरी इसम है क्या? क्या माँ? लैलतिल कदरी, ता पर भी जेर है और रा पर हाँ भी जेर है। हाँ आगे हाँ, ये इसमें है, दोनों लैलती इसम है। इसमें है। हाँ, जी। फी हरफजर सिर्फ इसम पर ही दाखिल होता है। फी हरफजर सिर्फ इसम पर ही दाखिल होता है। ये मुजॉफ मुजॉफ इले है। ये मुजॉफ कदरी। अगर ये फेल होता तो कद, इस पर अलिफ लाम नहीं आता था, और इसके दाल पर भी जबर आता था, जबर जेर आता था। इसका जजम नहीं आता। फेल के तीनों लेटर्स पे भी जजम नहीं आता। ठीक है, इतना ध्यान में रखिए। और अलिफ लाम भी सिर्फ इसम पर ही दाखिल होता है, कसरा पर दाखिल, सॉरी, इस फेल पर दाखिल नहीं होता। फेल पर दाखिल नहीं होता। अलिफ लाम भी सिर्फ, और ये जो गोलता है ना, ये गोलता भी इसम पर ही दाखिल होती है। अलिफ लाम भी इसम पर ही दाखिल होता है। इंशाल्लाह मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीक में पहले इसम की अलामतें पढ़ाऊंगी, 11 अलामतें, तो उससे आप लोग को ये कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, अन, अन के माना है, अन के माना है से, अबाउट, अन के माना है से, अबाउट, अबाउट। यहाँ पे क्या बोले? अन, अन के माना है अबाउट, और से क्यों बोलते हैं? से उर्दू में क्या बोलते हैं? से। अन अस्हाबी, अन आने की वजह से अस्हाब को कसरा आया।